अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। तो आज मैं एक बार फिर से आपके लिए हाजिर हुई हूँ एक अच्छी सी कहानी लेकर, जिसका नाम है कुदरत का इंतकाम। ऐसे ही अच्छी अच्छी कहानियाँ सुनने और पढ़ने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, शेयर कर दें और लाइक कर दें। चलें जी, शुरू करते हैं। शाहदा बहनों में मंजली थी। वो बला की हसीन थी। तीखे नैनों, सुनहरी रंगत की वजह से सभी इसे नजर भरकर देखते थे। तभी वालिदैन को इसे जल्द अज जल्द ब्याहने की फिक्र पड़ गई। वो अपने चचाजाद से बचपन से मंसूब थी, लेकिन इसके हुस्न के सामने इसका मंगेतर बिल्कुल बेजोड़, बेढंगा और भद्दा था। देहात में तो लड़की को बोलने का हक ही नहीं होता। तभी वहां लड़कियां माँ बाप के फैसले पर खामोशी से सर झुका लेती हैं या फिर घर से भाग जाती हैं। शारदा ने पहला रास्ता चुना और माँ बाप के सामने सर झुका लिया। यूं वीदू के साथ इसकी शादी हो गई। वीदू ना तो पढ़ा लिखा था और ना ही कमाऊ। बेचारा जो कमाता आधी कमाई माँ को दे देता और आधी बीवी के हाथ पर रख देता। मगर जिंदगी की गाड़ी इस कलील आमदनी के बंटवारे पर सहूलत के साथ चलती ना थी। शारदा, जो पहले ही इसके साथ शादी पर खुश ना थी, भूख और अफलास का शिकार हुई तो इसे और भी गुस्सा आया। इसने खुद को बहुत कम नसीब तस्वर किया, क्योंकि इससे बहुत कम शक्ल लड़कियां भी खुशहाल घरानों में ब्याही गई थीं। अब वो हर किसी के सामने रो रो कर अपना दुख कहने लगी। इसकी एक सहेली बड़ी उम्र की थी। वो अच्छी औरत ना थी। इसने शारदा को ऐशो आराम की जिंदगी का प्रोग्राम बना कर दिया और इसे इस अमर पर उकसाने लगी कि अपनी कोशिशों से ही वो अपनी किस्मत बदल सकती है। विदु शादी के 2 साल बाद पुलिस में खानसामा भर्ती होकर चला गया। वो हर माह बाकायदगी से तनख्वाह घर भिजवा दिया करता था, लेकिन इसकी बीवी को अब इसकी कमाई की जरूरत न रही थी। इसने अब इस मशवरा देने वाली औरत के साथ मिलकर खुशहाली का जरिया तलाश कर लिया था। इस औरत के जरिए खाते पीते घरानों के अक्सर नौजवान लड़के शाहदा के घर आने लगे थे और वो भी दिन ब दिन निखरने लगी थी। अब इसके लबों पर कोई शिकवा न रहा था। चेहरे पर जर्दी की जगह लाली ने ले ली थी। ससुर था ही नहीं, सास भी मर चुकी थी। शाहदा का शोहर नहाय सादा और कुछ कम अकल भी था। वो छुट्टी पर आता तो बीवी से खाना ना देती, वो तब भी बुरा ना मनाता और होटल की रोटी से पेट भर लेता। वो इसके साथ सीधे मुंह बात तक ना करती। वो दबी जबान से एहतजाज करना चाहता तो वो ऐसी खराफात सुनाती कि वो दबक कर चुप हो जाता। रात होती तो विदु डरते डरते इसको अपने शोहर होने का एहसास दिलाता। वो फिर भी इसे खातर में ना लाती। इस तरह वो बेचारा नामुराद ही वापस ड्यूटी पर चला जाता। वक्त गुजरता गया। इस अरसे में वो 4 बच्चों की माँ बन गई। इसने पुराना घर बदलकर नए मोहल्ले में कुछ बेहतर कर ले लिया था। इसकी खूबसूरती में अभी तक कोई फर्क ना आया था। इसके हुस्न के चर्चे अब भी दूर दूर तक थे। अब भी वो रात को बच्चे अपनी सहेली के हवाले करके कहीं चली जाती और सुबह को लौटती थी। लोगों ने जब देखा कि शाहदा के करतूत खराब होते जाते हैं तो उन्होंने इतराजात उठाने शुरू कर दिए। वो भी होशियार थी। इसने बैठक में परचून की दुकान खोल ली। इस तरह अपने ऐश का जवाब पैदा कर लिया और लोगों की आंखों में धूल झोंकने लगी। इसकी दुकान में सौदा तो बहुत कम होता, मगर ग्राहक बहुत। वो सबसे कहती, क्या करूं, शोहर की आमदनी तो ना होने के बराबर है। 4 बच्चे कैसे पालूं? बच्चों का पेट पालने को ही परचून की दुकान खोली है। इस तरह वो दूसरी दुकानों से कहीं ज्यादा आमदनी हासिल करती थी। साथ साथ अपनी जुबान और अमल से भी इसने वेदू को बदनाम करने में कोई कसर ना उठा रखी। वो इसे नखट्टू, नकारा और बेगैरत कहती। इस तरह नए मोहल्ले वालों के दिलों में भी इसके शोहर के खिलाफ नफरत के जज्बात पैदा कर दिए, जो सारे महीने में सिर्फ 2-4 दिन ही दिखाई देता था। वेदू बेइंतहा बुज़दिल था, तभी बेगैरत हो गया था। जब वो ही बीवी से बाज पर्स ना करता तो मोहल्ले वाले शादा को क्या कहते। वेदू के चुप रहने की शायद एक वजह यह भी थी कि वो बीवी के हुस्न से मरूब और अपनी गुर्बत से मजबूर था। वो बीवी को इसकी खूबसूरती और वक्त के तकाजों के मुताबिक जरूरियात जिंदगी मुहैया करने से कासिर था। इसने भी शायद हालात से समझौता कर लिया था कि चलो, जब शादा खुद ही अपना और बच्चों का पेट पाल रही है तो मुझे मजीद भाग दौड़ करने की क्या जरूरत है। मगर जब वो भी मिन्नत समाजत से इसको अपने शोहर होने का एहसास दिलाना चाहता तो भी बीवी को इस पर तरस आ जाता और कभी वो अपने छुपे हुए पंजे निकाल लेती। इंसान चाहे कितना ही मुंह जोर क्यों ना हो जाए, कुदरत की लाठी एक ना एक दिन इसके सर पर जरूर पड़ती है। शाहदा के करतूत जब नाकाबिले बर्दाश्त हो गए तो इसे वक्त ने सजा देने के लिए मुंतखब कर लिया। इसका एक रिश्तेदार समी जब पहली मर्तबा इसके घर आया
تو وہ بھی اس کے حسن کے جادو سے نہ بچ سکا۔ اس عرصے میں وہ خاندانی لحاظ سے اکیلی ہو گئی تھی۔ اس کے بھائی اردلی بھرتی ہو کر بھی کسی صاحب کے ساتھ اور کبھی کسی شہر ہوتے تھے۔ ماں باپ گزر چکے تھے۔ سسرال والوں کو اس نے کبھی گھاس نہ ڈالی تھی۔ شوہر دوسرے شہر پولیس میں ٹریننگ لینے والوں کے ہاسٹل میں ملازم تھا۔ اب ڈر کس بات کا تھا؟ تبھی اس نے میدان صاف پا کر بے خوف اور کھل کر بے راہ روی اور بے حیائی کی دکان سے جا لی۔ سمی پہلی دفعہ آیا تو شاہدہ نے جانے اسے کیسی جھلک دکھائی کہ وہ بار بار آنے لگا۔ حالانکہ وہ شادی شدہ تھا، پھر بھی اس عورت پر فریفتہ ہو گیا اور ہر ہفتے اس کے در پر حاضری دینے لگا۔ اس کے بچوں کے لیے باقاعدگی سے فروٹ، مٹھائی، کپڑے اور کھلونے لاتا۔ شاہدہ نے اس سے مستقل ناتا جوڑ لیا۔ اب کسی کو وہ منہ نہ لگاتی تھی۔ سمی بھی اس شرط پر اسے ہر ماہ کافی رقم دیتا تھا کہ وہ کسی اور سے ناتا واسطہ نہ رکھے گی، لیکن جو اس کے پرانے ملنے والے تھے انہیں یہ بات اچھی نہ لگی۔ انہوں نے ایک منصوبہ بنایا۔ ایک رات سمی اور شاہدہ ایک ہی کمرے میں سوئے ہوئے تھے۔ گاؤں کے چند معزز آدمی اور کچھ نوجوان اچانک اس کے گھر کے صحن میں داخل ہو گئے۔ سمی تو کھڑکی سے بھاگ کر جان بچانے میں کامیاب ہو گیا، لیکن شاہدہ کو اپنی لغزشوں کی یہ سزا ملی کہ وہ سارے گاؤں میں بدنام ہو گئی۔ گلی گلی اس کی بد چلنی کے چرچے ہونے لگے۔ جب اس کے بیٹوں کو، جو اب سمجھدار ہو چکے تھے، محلے والوں کی زبانی ماں کے کرتوتوں کا علم ہوا تو وہ بھی اپنی نانی کے پاس چلے گئے۔ خاوند، جس نے شاہدہ کی حرکتوں کا کبھی پوچھا تک نہ تھا، اس نے بھی محلے والوں کی زبانی جب سر عام بیوی کے بارے غلط حالات سنے تو اسے طلاق دے دی، اور شاہدہ کا محبوب سمی، جس کی وجہ سے اس نے یہ کڑی گھڑیاں دیکھیں، وہ تو ایسا گم ہوا جیسے اسے آسمان نکل گیا یا زمین کھا گئی۔ وہ تو محض عیش کوشی کے لیے آتا تھا۔ اس طرح ایک عورت کو عیش اور آرام کے غلط رستوں پر ڈھونڈنے کی سزا ملی۔ آج بھی شاہدہ زندہ ہے، اب بوڑھی ہو گئی ہے، لیکن ایک وقت کی روٹی کو محتاج ہے، مگر نہ اس کی اولاد اسے پوچھتی ہے اور نہ محلے والے منہ لگاتے ہیں۔ وہ گلیوں میں اکیلی بھٹکتی ہے، کوئی رحم دل ترس کھا کر روٹی دے دے تو کھا لیتی ہے۔ کئی دن نہاتی نہیں۔ کسی خدا ترس عورت کو ترس آ جاتا ہے تو پکڑ کر گھر لے جاتی ہے، نہلا کر کپڑے بدلوا دیتی ہے، مگر کوئی اسے اپنے گھر رکھنے کو تیار نہیں ہوتا۔ وہ کبھی درخت تلے سوئی ہوئی ہوتی ہے، کبھی کسی دکان کے تھڑے کے نیچے۔ لگتا ہے جیسے یہ بیچاری اب زندگی کے دن ہی پورے کر رہی ہے۔ وہ اپنے سارے خاندان کے لیے عبرت کا نشان بنی ہوئی ہے۔ گاؤں بھر میں وہ کالی بکارن کے نام سے مشہور ہے۔ وہ عورت جو کبھی حسن میں چاند کو شرماتی تھی، اس علاقے میں اگر کسی عورت کو بد چلن یا گناہگار سمجھ لیا جاتا ہے تو لوگ اسے کالی کا لقب دے دیتے ہیں۔ لوگ اس کالی بکارن سے نفرت کرتے ہیں۔ عورتیں اور لڑکیاں اس سے دور بھاگتی ہیں اور بچے اسے پاگل کہہ کر پتھر اٹھا لیتے ہیں۔ کالی کالی کہہ کر اسے منہ چڑھاتے ہیں۔ شاید یہی وہ سنگ باری ہے جو قدرت کی طرف سے اس کے لیے مقرر کر دی گئی ہے۔ تو دوستو، کیسی لگی میری کہانی کمنٹ میں ضرور بتائیے گا۔